आदाब। पिछली वीडियो में भी मैंने बताया है वजूहात कि ज़ोफ़े बाह यानी मर्दाना कमज़ोरी की वजूहात क्या हैं, किस वजह से इंसानी जिस्म में मर्दाना कमज़ोरी पैदा हो जाती है, और जो बच गया है वो इस वीडियो में बता देता हूँ। तो आगे है जिस्म में खून की कमी। किसी भी वजह से अगर जिस्म में खून की कमी हो जाती है तो फिर जिस्मानी निज़ाम को खुराक नहीं मिल पाती है, और जब खून कम हो गया तो इसके अंदर जो और चीज़ें शामिल हैं उनकी मिक़दार कम हो जाती है, जो कि क़ुव्वत बाह पैदा करती हैं। तो कुछ मिनरल्स हुए, कुछ केमिकल्स हुए, कुछ विटामिन्स हुई, इन सारी चीज़ों की कमी हो जाती है, जिसकी वजह से ज़ोफ़े बाह पैदा हो जाता है। एक और बड़ा मसला है जो कि अब आम हो गया है, वो है शीघ्र पतन, सूरत अंजाल या पी, जिसको प्रीमेच्योर इजैकुलेशन बोलते हैं। तो इसके ऊपर मैं एक डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये एक बहुत लंबा सब्जेक्ट है कि सूरत अंजाल क्यों होती है, कैसे होती है, इसके कितने कैटेगरीज हैं, इनसे क्या क्या खराबियां पैदा होती हैं। तो पूरा डिटेल में बताऊंगा आगे चल करके। उसकी वजह से भी मर्दाना कमज़ोरी पैदा हो जाती है, जो आगे चल करके नामर्दी में तब्दील हो जाती है। कुछ और बीमारियां हैं जो ज़ोफ़े बाह और नामर्दी पैदा कर देती हैं। उन बीमारियों में शुगर का मर्ज़ तो सर फहरिस्त है, और उसके लिए आप मेरी शुगर पे बनी हुई वीडियो देखें। एक दूसरी बीमारी जिसका नाम हेपाटाइटिस है, चाहे ए हो, बी हो, सी हो। एक आम बीमारी है पीलिया, जिसको हम यरकान कहते हैं। तो यरकान अस्वद और यरकान अस्फर दोनों ज़ोफ़े बाह पैदा करती है। एक बीमारी और है जो आजकल आम होते जा रही है, वो है ब्लड प्रेशर। ये बीमारी भी ज़ोफ़े बाह पैदा करती है। अगर आप रुकावट की या टाइमिंग बढ़ाने की कोई दवा ले रहे हैं, तो ये दवा भी इंसानी जिस्म में ज़ोफ़े बाह मर्दाना कमज़ोरी पैदा कर देती है। इस दवा का जो मिजाज होता है, चाहे एलोपैथिक हो, आयुर्वेदिक हो, यूनानी हो, कोई भी हो, इन सब दवाओं का मिजाज जो है या तो खुश्क सर्द होता है या तो खुश्क गर्म होता है। तो दोनों शक्लों में जिस्म में खुश्की पैदा हो जाती है। जब जिस्म में खुश्की पैदा हो गई तो खून जल जाता है, खून की मिक़दार कम हो जाती है, खून गाढ़ा हो जाता है, और जब खून गाढ़ा हो गया तो फिर कोलेस्ट्रॉल पैदा हो जाता है। और इस खुश्की के नतीजे में बवासीर पैदा हो जाती है, क्योंकि जब खुश्की है जिस्म में उतरी तो फिर ये आंतों में भी एक खुश्की उतरती है। आंतों में खुश्की उतरने की वजह से क्या होता है, कब्ज़ पैदा होता है और पाखाना सख्त होता है, और कब्ज़ की वजह से, पाखाने की सख्ती की वजह से पूरा का पूरा निकल नहीं पाता है, जिससे तबखीर वगैरह भी पैदा होती है, और फिर यहीं पर खूनी बवासीर पैदा होती है। यहीं पर पैदा होता है अल्सर। बवासीर भी मर्दाना कमज़ोरी पैदा करती है, अल्सर भी मर्दाना पर कमज़ोरी पैदा करती है।
اور اگر گرم خشک مزاج کی دوا دی گئی ہے جو کہ گرمی میں جسم میں گرمی زیادہ پیدا کرتی ہے، اس کے ساتھ ساتھ تھوڑی خشکی بھی پیدا کرتی ہے، تو یہ دوا جو بواسیر پیدا کرتی ہے یہ ہے بواسیر بادی. اور ایک اور بیماری پیدا کرتی ہے جس کو ہم ریحول بواسیر کہتے ہیں، جس میں مسا نہیں نکلتا ہے لیکن ساری علامتیں بواسیر والی ہوتی ہیں، ساری تکلیف بواسیر والی ہوتی ہے، تو یہ بیماری بھی پیدا ہو جاتی ہے. اس کے علاوہ ان دواؤں کا جو سائیڈ ایفیکٹ ہے، یہ کہنا بالکل غلط ہے کہ سائیڈ ایفیکٹ صرف ایلوپیتھک دواؤں کا ہوتا ہے، یونانی آیورویدک جڑی بوٹیوں کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں ہوتا ہے. یہ بالکل غلط ہے، کیونکہ رکاوٹ اور ٹائمنگ بڑھانے والی دواؤں میں استعمال ہی ہوتی ہیں منشیات، اور کچھ میں منشیات کے ساتھ ساتھ مخدرات کا بھی استعمال کیا جاتا ہے، اور ان کا سائیڈ ایفیکٹ ہے. اور ہر وہ دوا جو بہت تیزی سے کام کرتی ہے اس کا سائیڈ ایفیکٹ بھی بہت زیادہ ہوتا ہے. ہاں، یونانی اور آیوروید میں جو دوائیں ہیں جو بہت آہستہ آہستہ کام کرتی ہیں، تو ان دواؤں کا سائیڈ ایفیکٹ نہ کے برابر ہوتا ہے، اور ان کا جسم پر جو اثر ہوتا ہے وہ پائیدار ہوتا ہے، برسوں برسوں تک قائم رہتا ہے. لیکن جو دوائیں بہت تیزی سے اثر کرتی ہیں ان دواؤں کی ٹائمنگ بھی بہت کم ہوتی ہے، تو بہت کم عرصے کے لیے یہ اپنا افیکٹ باڈی پہ ڈالتی ہیں، اس کے بعد ختم ہو جاتی ہیں، لیکن ان کا سائیڈ ایفیکٹ جسم کے اوپر بہت دیر تک قائم رہتا ہے، جس کے نتیجے میں ذوق باح اور نامردی پیدا ہو جاتی ہے. ایک اور مرض ہے جو نامردی پیدا کرتا ہے، نہیں نامردی تو مردانہ کمزوری تو پیدا کر ہی دیتا ہے، وہ ہے موٹاپا. یہ کون سا موٹاپا ہے؟ جو صفراوی رطوبات یا بلغمی رطوبات کی وجہ سے پیدا ہوتا ہے، جس میں جسم پھول جاتا ہے، پھول کے کپا ہو جاتا ہے، لیکن جسم پلپلا ہوتا ہے، مسلس میں سختی نہیں ہوتی ہے، اور جسم میں طاقت نہیں محسوس ہوتی ہے. ایک دوسرا موٹاپا ہے جو کہ پہلوانوں والا موٹاپا کہا جاتا ہے، عضلاتی. تو اس میں مسلس سخت ہوتے ہیں، جسم میں بہت طاقت ہوتی ہے، تو اس میں کوئی پرابلم نہیں، اس میں تو مردانہ طاقت اپنے عروج پہ ہوتی ہے. لیکن یہ جو موٹاپا ہے پلپلا والا، جس میں بدن پھول جاتا ہے، یہ موٹاپا نامردی اور پیدا کرتی ہے، مردانہ طاقت کو کمزور کر دیتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس موٹاپے کے لیے جو دوائیں استعمال کی جاتی ہیں، زیرہ سونف وغیرہ وغیرہ ساری ٹھنڈی چیزیں، تو یہ دوائیں بھی ذوق باح پیدا کرتی ہیں. ایک اور چیز جو میں پہلے بھی بتا چکا ہوں، پھر بتا دیتا ہوں کہ جو میجر آرگنز ہیں، تو حکمت والے تو میجر آرگنز کو 3 ہی مانتے ہیں، لیکن ایکچولی یہ ہوتے ہیں 5، جیسے دل، دماغ، جگر، لنگس اور کڈنی. ان میں اگر کمزوری پیدا ہو گئی، کوئی خرابی پیدا ہو گئی، تو پھر انسانی جسم میں قوت باح کمزور ہونی ہی ہے، مردانہ کمزوری انسان کے اندر آنی ہی آنی ہے. ایک اور چیز ہے جو ذوق باح پیدا کرتی ہے انسان کے اندر، اس کا نام ہے ذکاوت حس، ہماری حکمت کی زبان میں. انگلش میں ہم اس کو کہیں گے ہائپر سینسٹیوٹی.
اس میں احساسات بہت تیز ہو جاتے ہیں، سینسٹیویٹی کا لیول بہت ہائی ہو جاتا ہے، اور اس مرض میں کیونکہ یہ مرض آج کل بہت زیادہ پھیل گیا ہے، تو یہ مرض کیوں ہوتا ہے، کیسے ہوتا ہے، اس کے جسم پر کتنے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں، کس طرح جسمانی نظام کو خراب کرتا ہے، خاص کر کے سیکس کے نظام کو کس طرح برباد کرتا ہے، کس طرح یہ آدمی کو نامرد بنا دیتا ہے، تو آگے چل کر کے میں اس کے اوپر بھی ایک ڈیٹیل ویڈیو بناؤں گا۔ تو فی الحال اتنا سمجھیے کہ ذکاوت حس ہائپر سینسٹیویٹی بھی پیدا کر دیتی ہے۔ یہ ذکاوت حس ہے جو صورت انزال شیغل پتن بھی پیدا کرے گی، جریان بھی پیدا کرے گی، وغیرہ وغیرہ، اعضاء تناسل کو بالکل مردہ کر دے گی۔ آگے چل کر کے میں ڈیٹیل میں بتاؤں گا۔ اور ایک اور بات بتا دوں کہ یہ ذکاوت حس جو ہے عورت اور مرد دونوں کو ہوتا ہے، اور یہ ذکاوت حس ہے کہ جس میں ٹائمنگ زیرو ہو جاتی ہے۔ تو آگے چل کر کے میں بتاتا ہوں۔ ایک اور چیز ہے کہ ہمارے احساسات میں یا تو کمی ہو جاتی ہے یا تو زیادتی ہو جاتی ہے۔ تو جب کمی ہو جاتی ہے تو ہمیں جلدی کچھ محسوس نہیں ہوتا ہے، تو دوسری چیزوں کو چھوڑ کر کے میں صرف سیکس پہ آتا ہوں۔ تو سیکس میں ایسا ہے کہ جب یہ احساسات میں کمی آ گئی، سینسٹیویٹی کا لیول لو ہو گیا، تو عورت اگر آپ کو رگڑ رہی ہو تو آپ کو کچھ احساس نہیں ہوگا۔ کچھ تو یہاں تک دیکھا ہوں کہ گود میں بیٹھ کر کے عورت مچل رہی ہے تو بھی انسان کے اندر کوئی حرکت نہیں ہوتی ہے۔ اور جب احساسات اپنے عروج پہ ہوتے ہیں، اعتدال سے باہر نکل جاتے ہیں، تو پھر یہ ہوتا ہے کہ اگر اپوزٹ سیکس کچھ فاصلے پر بھی کھڑا ہو تو اس کو صرف دیکھنے بھر سے جسم میں حرکت شروع ہو جاتی ہے، جو جذبہ اٹھان پہ چلا جاتا ہے، اور یہ چیز اگر اپنا اعتدال کھو دے، لمٹ سے باہر چلی جائے تو بھی ذوق باہ ہو جائے گی۔ اگر اس کا لیول لو ہو گیا، آپ کو کچھ محسوس نہیں ہو رہا ہے، تو بھی ذوق باہ ہو جائے گی، جو آگے چل کر کے نامردی میں تبدیل ہو جاتی ہے۔ اس کی ایک اور وجہ ہوتی ہے، تو بہت ساری دوائیں جو ہم کو بہت سارے امراض میں کھانی پڑتی ہیں، یہ دوائیں بھی انسان کو نامرد بنا دیتی ہیں۔ نہیں نامرد بنائیں تو مردانہ کمزوری تو ہونا ہی ہونا ہے۔ ان دواؤں میں ہے بلڈ پریشر کی دوا، ہائی بلڈ پریشر کی دوا، شوگر کی دوا، پیلیا یارکان کی دوا، ہیپاٹائٹس کی دوا، موٹاپا میں استعمال ہونے والی دوا، ٹائیفائڈ کی دوا، پیٹ میں پانی پڑ گیا ہے، پھیپھڑے میں پانی پڑ گیا ہے وغیرہ سنا ہوگا آپ نے۔ تو اس مرض میں جو دوا استعمال کی جاتی ہے وہ دوا بھی مردانہ کمزوری پیدا کرتی ہے۔ تھائرائیڈ جو کہ مردوں کو کم ہوتا ہے، عورتوں کو زیادہ ہوتا ہے، لیکن یہ بھی شوگر کے برابر کی بیماری ہے، بری بیماری ہے یہ بھی۔ تو شوگر بھی ہارمونز کے پرابلم سے پیدا ہوتی ہے، اور یہ تھائرائیڈ بھی ہارمونز کے پرابلم سے پیدا ہوتی ہے، اور ان دونوں میں انسان نامرد ہو جاتا ہے، اس کی طاقت ختم ہو جاتی ہے۔ جیسا کہ میں پہلے بتا چکا ہوں کہ قوت باہ
में दो चीज़ें काम करती हैं, जिस्मानी ताकत भी और नफ्सियाती ताकत भी। तो ब्रेन से रिलेटेड कोई इशू हो जाए तो भी एक चीज़ ज़ायल हो जाती है, यानी मर्दाना ताकत ख़त्म हो जाती है। कुछ अमराज ऐसे होते हैं जो नफ्सियाती प्रॉब्लम पैदा करते हैं, और कुछ नफ्सियाती प्रॉब्लम ऐसी होती है जो जिस्म में तरह तरह के अमराज पैदा करती है। तो फिलहाल यहाँ मैं आपको बता रहा हूँ कि वो नफ्सियाती अमराज क्या हैं जिनकी वजह से मर्दाना ताकत खत्म हो जाती है। ये नहीं है कि सिर्फ जिस्मानी कमजोरी या जिस्मानी खराबी की वजह से ही मर्दाना ताकत खत्म होती है। अगर किसी इंसान के अंदर गम का जज्बा बहुत गहराई तक उतर गया है, किसी चीज़ की तो फिक्र लाहक हो गई है, कोई चीज़ खो गया है, कोई चीज़ उसने लूज कर दिया है, तो किसी भी तरह का गम जब इंसान के अंदर गहराई में उतर जाए तो फिर ये ज़ोफ़-ए-बाह पैदा कर देता है। एक जज्बा है नदामत का, पशेमानी का, कि आपसे कुछ हो गया है या आपने नहीं किया, किसी और ने किया जिसके ऊपर आप नादिम हैं। कोई भी ऐसा काम हो सकता है, कोई भी ऐसी वजह हो सकती है जिसके ऊपर आपको बहुत नदामत फील होती है, बहुत ज़्यादा आप नादिम महसूस करते हैं। तो ये नदामत का एहसास जो है, अगर ज़हन पर को पकड़ लिया है, अंदर उतर गया है, तो ये एहसास आपको नामर्द बना देगा। जिसमें कुछ तब्दीलियां भी वैसी होती हैं, उन तब्दीलियों के होने के बाद, जो कि टोटल फिजिकल होती हैं, लेकिन उन तब्दीलियों में इंसान को गम लाहक हो जाता है, नदामत का जज्बा लाहक हो जाता है, और भी बहुत सारे जज्बात उसमें अपना काम करते हैं। तो जैसे हाइपरटेंशन लाहक हो जाएगा, एग्जाइटी लाहक हो जाएगी, वगैरह वगैरह। अगर किसी इंसान के अंदर खौफ, किसी भी चीज़ का खौफ हो सकता है, कभी भी हो सकता है कि कभी वो बहुत ज़्यादा डर गया था या किसी चीज़ से बहुत ज़्यादा डरता है, और ये खौफ उसके दिल में उतर गया है, उसके जहन पे सवार हो गया है, तो मर्दाना कमजोरी आ जाएगी। अगर कोई भी इंसान एहसास कमतरी यानी इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का शिकार हो गया है, कुछ लोगों को मैंने देखा है कि अपनी बीवी के आंख मिलाकर बात नहीं कर पाते हैं। इस एहसास कमतरी की वजह बहुत कुछ हो सकती है, तो बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। तो किसी भी वजह से अगर इंसान के अंदर एहसास कमतरी पैदा हो गई है, तो उसके साथ साथ उसकी मर्दाना ताकत भी कम हो जाएगी या खत्म हो जाएगी। अगर किसी इंसान को हाइपरटेंशन लग गया है या उसको स्ट्रेस ने पकड़ लिया है, कुछ काम ऐसा करता है, कुछ बातें ऐसी हैं जिसके तो वर्कलोड से भी स्ट्रेस हो जाता है, तो किसी भी वजह से अगर स्ट्रेस है, एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, तो ये मर्ज होना ही होना है। ज़ोफ़-ए-बाह ये चीज़ें खत्म कर देती है। अगर इंसान के अंदर नफरत का जज्बा बहुत गहरे तक उतर गया है, वो किसी भी चीज़ से हो सकता है, ये जज्बा भी ज़हन को कैप्चर कर लेता है और ज़ोफ़-ए-बाह पैदा करता है। इंतकाम का जज्बा तो ऐसा है कि ये अगर पकड़ लिया एक बार ज़हन को, तो फिर छोड़ता नहीं है। कुछ लोग अपने आप को
सांप की मिसाल देते हैं कि सांप की तरह से मैं बगैर इंतकाम लिए भले 100 साल लग जाए लेकिन मैं छोड़ता नहीं। तो जब तक इंसान का इंतकाम पूरा नहीं हो जाता है, उसके दिल दिमाग ज़हन को सुकून नहीं मिलता है, उसकी रूह बेचैन रहती है और ये जज्बा इंसान को नामर्द बना देता है। किसी बात पर आप इंसान को बहुत अफसोस है, बहुत पछतावा है और ये अफसोस, ये पछतावा उसके जहन को पकड़ लिया है, जहन पे सवार हो गया है, दिल दिमाग को कैप्चर कर लिया है, तो फिर ये चीज़ भी वो दिमाग को ज़ायल कर देती है। कोई जज्बाती अलमिया हो गया है तो जिसकी वजह से दिल टूट गया है, तो ये चीज़ इश्क मोहब्बत वाली भी हो सकती है या कोई और इमोशनल फैक्टर